बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सलमान हैदर। दुआ परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। और डार साहब की ना नवाज शरीफ साहब को बाईपास करके कुछ खुफिया मुलाकातें कन्फर्म हुई हैं। और ऐसे ही नहीं, नायब वज़ारत उज़्मा मिल जाती। पूरे पाकिस्तान को लगाया कि नवाज शरीफ का नुमाइंदा वज़ीर आज़म हाउस में नायब वज़ीर आज़म के तौर पर पहुँच गया। नहीं, असल कहानी कुछ और है, वो भी मैंने आपके सामने डिस्क्लोज़ करनी है। इसके अलावा बुशरा बीबी के हक़ में आज अदालत ने बड़े तगड़े रिमार्क्स दिए। उसकी डिटेल बतानी है। फवाद चौधरी साहब ने बाकायदा तौर पर तर्जुमानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की संभाल ली है, जो उन्होंने कहा है, और बात बहुत हकीकत पसंद है और दिल को लगती हुई बात कही उन्होंने। उसकी डिटेल बतानी है। आर्मी चीफ साहब का बयान, सोशल मीडिया, आज़ादी इज़हार राय, उससे मुतल्लिक, वो भी आपके सामने डिस्कस करता हूँ। तो व्लॉग मुकम्मल देखें, और अगर चैनल देखें तो सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरा और आपका राब्ता रहे। सबसे पहले इसहाक डार साहब से मुतल्लिक मैं आपको बता दूं जी, जिस रस्ते से नायब वज़ीर आज़म वो बने ना, वो रास्ता अब थोड़ा थोड़ा वाज़े हो रहा है, और उनसे मुतल्लिक पहले भी मशहूर है। मैं आपको बता दूं, विद इन पार्टी, ठीक है, और मैं ऑन ओथ कह सकता हूँ, विद इन पार्टी ये चीज़ें डिस्कस भी होती हैं और उनको कंफर्म भी है कि वो ओहदे के लिए किसी से भी किसी किस्म की डील कर सकते हैं। यानी उनको अगर बाईपास करना हो तो वो 100 बार नवाज शरीफ साहब को भी बाईपास कर सकते हैं। और यही उन्होंने 16 महीने की हुकूमत का बेड़ा गर्क भी उन्होंने इसी तरीके से किया। मीडिया को मनूवरिंग पे लगाया, मिफ्ता फेल हो गया, मिफ्ता फेल हो गया, मिफ्ता फेल हो गया। और फिर जिस तरह उन्होंने IMF के साथ आई डैम केयर कह के जो पाकिस्तान का हाल किया है, उसके बहुत बड़े ज़िम्मेदार इसहाक डार साहब थे। तो बाकायदा मुझ समेत बहुत से ऐसे सहाफ़ी हज़रात, एंकर्स वगैरह, उनसे राब्ते थे कि जनाब ये ख़बर चला दें, ये ख़बर चला दें, देखें ये पूरी मनूवरिंग की गई थी। और इस बात को अब दानिश साहब और दीगर सहाफ़ी हज़रात और मिफ्ता इस्माइल साहब ने बरमला कह चुके हैं कि ये सब वो करते रहे हैं, तो बाईपास कर सकते हैं। पावर चीज़ ही ऐसी है सर, पावर बड़ी मज़ेदार चीज़ है। माजी में जब नवाज शरीफ साहब को नाअहल किया गया था ना, तो इसहाक डार साहब जनरल बाजवा साहब के पास गए थे, ठीक है, और इन ख़बरों को कंफर्म कर रहे हैं कोई और नहीं जी, सीनियर सहाफ़ी हैं और बाखबर सहाफ़ी हैं ज़ाहिद हुसैन साहब। वो कह रहे हैं कि माजी में जब नवाज शरीफ साहब को नाअहल किया गया था तो उस वक्त इसहाक डार साहब जनरल बाजवा के पास गए और अपना CV लेकर गए और कहा कि प्लीज़ आप मुझे वज़ीर आज़म बना दें, ठीक है जी, और क्योंकि आप तो कुछ भी कर सकते हैं। और साफ़ी साहब बताते हैं, ज़ाहिद हुसैन साहब, के उस वक्त उन्होंने नवाज शरीफ साहब को बाईपास किया था। और ये इंकशाफ पहली बार हो रहे हैं सर, अब इस तरीके से ये इंकशाफ पहली बार हो रहे हैं। अंदाज़ा लगा लें कि ये जनरल बाजवा साहब के ख़िलाफ़ जो लंदन से बातें करते थे ना, जो मीडिया पे 2-4 शुगलियाँ छोड़ते थे, ये दरअसल उस दर्द की वजह से था। इसहाक डार साहब का ये जो अटैक करते थे, कि जिस दर्द में उन्हें प्राइम मिनिस्टर नहीं बनाया गया था, तो ये चीज़ है। तो डार साहब हाउस ऑफ कार्ड्स में ना अपने पत्ते बिल्कुल रेडी करके रखते हैं, चाहे उनको किसी के लिए भी बाईपास करना हो। और मैंने फिर बताया, पावर बहुत ख़तरनाक चीज़ है। अगर शिप डूब भी रहा हो ना, तो बड़े घर वाले बचा लेंगे, बड़े घर वाले बचा लेंगे, क्योंकि टेक्नोक्रेट तो हैं। टेक्नोक्रेट इसका मतलब है सिस्टम के अंदर इन भी रहेंगे, सेटअप के अंदर इन भी रहेंगे। तो इसका मतलब है कि अगर इन ख़बरों को मुबैना तौर पर सही मान लें, तो इसका मतलब है ये सेटअप नवाज शरीफ साहब का नहीं है, ये सेटअप उनका है जिनके पास ये CV लेके जाते हैं, इसहाक डार साहब की हद तक कम से कम। खैर बाकी का भी बहुत हद तक अब चीज़ें ऐसे चल रही हैं, लेकिन इसहाक डार साहब की हद तक तो इतनी बात समझ में आ रही है। उधर तोशाखाना केस पर आपको पता है, तहाइफ वाले केस पे, तहाइफ बेचने पे एक नया केस बना रहे हैं। तो इमरान खान और बुशरा बीबी पर इन्होंने बनाया जी, और अब रेफरेंस की तैयारी है। तो जिसको बुशरा बीबी ने तो कल इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज कर दिया था, और आज इमरान खान साहब ने भी इसको चैलेंज कर दिया। जिस वक्त मैं आपसे बात करूँ इस वक्त उसकी संवाद जारी है। और ज़ाहिर बात है, नैब एक ही केस में, एक ही मामले में दो रेफरेंसेस कैसे बना सकती है। तो अब अदालत मेरिट देखेगी कि ये केस नैब के बनाने के काबिल है या नहीं है। हालांकि तोशाखाना में इमरान खान साहब को सज़ा भी हो चुकी है और वो सज़ा मुअत्तल भी हो चुकी है। तो मगर अब है कुछ नहीं इनके पल्ले इमरान खान साहब को अंदर सस्टेन रखने के लिए। तो ये चीज़ें तो डेफिनेटली करनी। उधर फवाद चौधरी साहब बहुत अच्छी बात की, उन्होंने बहुत आम और हकीकत पसंद बात की। वो कहते हैं कि अब किसी के लिए डील करना मुमकिन नहीं है, अब ये वक्त ही नहीं है किसी के लिए को डील की जाए, ये मुमकिन ही नहीं है। इमरान खान साहब भी डील नहीं करेंगे, क्योंकि अगर वो डील करेंगे तो उनको नुकसान होगा। वो शहबाज शरीफ बन जाएंगे, जिस तरह वो आए हुए, देखा, वो तो शहबाज शरीफ बन जाएंगे, और डील नहीं होनी चाहिए। दरअसल हम डील आईने पाकिस्तान के साथ कर चुके हैं, बहुत स्ट्रॉन्ग मैसेज है।
انہوں نے کہا ہم ڈیل آئین پاکستان کے ساتھ کر چکے ہیں، ڈیل نہیں گفتگو ہونی چاہیے، اور 8 فروری کا الیکشن نے سب کچھ واضح کر دیا۔ تو انہوں نے باقاعدہ طور پر بتایا کہ پاکستان تحریک انصاف آئین پاکستان پہ چلے گی۔ اس وقت آئین پاکستان کی جتنی بات کی جائے گی نا، جتنا اس پہ راسخ رکھا جائے گا، چاہے مینڈیٹ چوری ہو، چاہے مخصوص نشستیں ہوں، سپریم کورٹ کے، یہ سب آئین پاکستان سے متصادم چل رہی ہیں نا چیزیں، جو پاکستان تحریک انصاف کو سمیش کرنے کے لیے اور جسے کرش کرنے کے لیے جو چلائی جا رہی ہے، تو اچھی بات ہے۔ مجھے لگتا ہے کہ فواد چودھری صاحب نے صحیح ترجمانی سنبھالی ہے، اور یہ وقت کا تقاضا بھی ہے۔ ٹھیک ہے جی۔ ادھر آرمی چیف صاحب کی آج ایئر فورس کی پاسنگ آؤٹ پریڈ تھی، انہیں دیگر کیڈر سے خطاب کیا، ان کو ان کی ذمہ داریاں بتائیں، ان کو ان کے آئینی حق بتایا، سب کچھ بتایا۔ بہت اہم بات کی جو مجھے ایسا لگا کہ مجھے آپ کے ساتھ کرنی چاہیے، کیونکہ آج کل آپ کو پتہ نہیں اظہار رائے کا بڑا معاملہ چل رہا ہے، آزادی اظہار رائے کا بڑا معاملہ چل رہا ہے، سوشل میڈیا کا بڑا معاملہ چل رہا ہے، ایکس کی بندش تو پتہ بھی چل گئی ہے، سبھی بے بس نظر آئے، پتہ چلا کہ خفیہ اداروں کی وجہ سے ان کی درخواست کے اوپر یہ ایکس کی بندش ہے، ٹویٹر کی جو بندش ہے، تو یہ چیزیں بہت زیادہ ڈسکس ہو رہی ہے۔ تو آرمی چیف صاحب اس پہ کہتے ہیں کہ اسلامی جمہوریہ پاکستان کے آئین کے آرٹیکل 19 میں واضح طور پر آزادی اظہار اور اس کی حدود متعین کی گئی ہیں۔ ٹھیک ہے، جو لوگ آئین میں دی گئی آزادی رائے پر عائد کی گئی واضح قیود کی بربلا پامالی کرتے ہیں، وہ دوسروں پر انگلیاں نہیں اٹھا سکتے۔ تو اس میں راوی کہہ رہا ہے، یعنی کہ واضح طور پر کہہ رہا ہے کہ مختلف رائے اس میں چل رہی ہیں، لیکن اس میں یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اپنی آئینی حدود کو جانتے ہیں، آپ اپنی آئینی حدود کی میں رہیں، ہم اس کی امید رکھتے ہیں۔ مجھے لگتا ہے آرمی چیف صاحب نے یہ کہا ہے۔ باقی آپ کمنٹ سیکشن میں مجھے ضرور بتائیے گا۔ پرویز الہی صاحب کی صحت کے معاملے پر ان کی زوجہ نے درخواست دی ہوئی تھی کہ انہیں جیل سے اسپتال منتقل کیا جائے، بلکہ آج درخواست پہ فیصلہ محفوظ ہوا، جسٹس ارباب صاحب نے محفوظ کیا۔ ممکن ہے انہیں اسپتال منتقل کیا جائے، اور درخواست میں پرویز الہی صاحب کو گھر جو ہے اس کو سب جیل قرار دینے کے حوالے سے بھی انہوں نے درخواست کی ہے۔ دیکھیں فیصلہ عدالت کیا کرتی ہے۔ مجھے لگتا ہے فیصلہ پرویز الہی صاحب کی صحت کو دیکھ کے ان کے حق میں آ جائے گا۔ ہاں، ادھر بشریٰ بی بی صاحبہ جو مسلسل کہہ رہی ہیں کہ مجھے بنی گالہ سے اڈیالہ جیل منتقل کیا جائے، اور ان کے فیصلہ محفوظ کر لیا گیا آج عدالت نے، اور اسلام آباد ہائی کورٹ نے کیا، تو نظر یہی آ رہا ہے کہ اڈیالہ جیل منتقل ان کو کر دیں گے، کیونکہ جج صاحب کے جو ریمارکس ہیں وہ نہایت غیر معمولی ہیں۔ جسٹس میاں گل حسن صاحب ہیں، اور یہ بھی ان 6 لوگوں میں سے جنہوں نے حساس اداروں کی انوالومنٹ کے حوالے سے خط لکھا ہوا ہے، اور انہوں نے کہا بشریٰ بی بی کو آپ نے، انہوں نے ایکسکیوز یہ دیا نا کہ اڈیالہ جیل میں جگہ نہیں ہے، انہوں نے کہا جب سے بشریٰ بی بی کو آپ نے بھیجا ہے، سب جیل قرار دیا بنی گالہ کو، تو اس کے بعد کیا اڈیالہ جیل میں کوئی عورتیں آئیں؟ تو پتہ چلا جی ہاں بہت عورتیں آئیں۔ انہوں نے کہا آج جگہ نہیں ہے تو پھر کیسے؟ انہوں نے کہا آپ کہتے ہیں اڈیالہ جیل محفوظ نہیں ہے، ٹھیک ہے، آپ کہتے ہیں عدالت میں پیش نہیں کر سکتے، وہ جگہ محفوظ نہیں ہے، آپ بتا دیں کیا جگہ محفوظ ہے، کیا آپ محفوظ ہیں؟ یعنی جج صاحب نے یہاں تک بولا۔ انہوں نے کہا کس قانون کے تحت ان کو اڈیالہ جیل نہیں لے کے گئے آپ، اور اگر جگہ نہیں تھی تو ان کو ان کی مرضی کے بغیر آپ کیسے گھر بھیج سکتے ہیں؟ تو کبھی عدالت کو خطرہ کہتے ہیں، کبھی جیل محفوظ نہیں کہتے ہیں، تو قیدی کی مرضی کے خلاف اس کی جائیداد کو یعنی پراپرٹی کو سب جیل بنایا جائے، یہ کیسے؟ تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ بشریٰ بی بی صاحبہ کو اڈیالہ جیل منتقل کر دیا جائے گا، میری رائے یہ ہے، جب کیونکہ فیصلہ محفوظ ہے تو مجھے ایسا لگتا ہے عدالت کے ایز اے ریمارکس کو دیکھتے ہوئے۔ باقی لیٹس سی دیکھیں کیا ہوتا ہے۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔